अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आज हमने किस आयत से स्टार्ट करना है? Math 195। शाबाश। आयत नंबर 195। अहले अकल ने कल हमने देखा कि बहुत ही खूबसूरत दुआ अल्लाह ताला से मांगी थी, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन आयात को जो आजकल हम पढ़ रहे हैं तहज्जुद में पढ़ा करते थे। तो अल्लाह ताला ने उनकी वो तमाम दुआएं ही कबूल फरमा ली। फस्तजाब लहुम रब्बुहुम अन्नी, बेशक मैं ला उज़ीउ, नहीं मैं ज़ाया करूँगा, अमल आमिलिन, अमल को किसी अमल करने वाले का, मिनकुम, तुम में से, मिन ज़करिन, खा कोई मर्द हो, औ उनसा, या औरत। तो अल्लाह ताला कितनी अच्छी तसल्ली दे रहे हैं। जो उलिल अलबाब थे उन्होंने अल्लाह ताला से अपने कबूलियत अमाल की दुआ की, नेक लोगों के साथ की दुआ की, और ये दुआ की कि अल्लाह हमें रोज़े क़यामत आप रुस्वा ना कीजिएगा। क्योंकि बसा औक़ात दुनिया में भी उन्हें लोगों की तरफ से जो एक क्रिटिसिज्म और मजाक फेस करना पड़ता है, तनकीद फेस करना पड़ती है। तो उन्हें ये डर होता है कि कहीं रोज़े क़यामत की जो रुसवाई है वो उसमें हम मुब्तला ना हो जाएं। तो अल्लाह ताला क्यों किसी का भी अमल ज़ाया नहीं करेंगे? बाज़ुकुम मिन बाज़, तुम में से बाज़ बाज़ में से हैं। एक तो इससे ये मतलब निकलता है कि वहां पे कुछ किए बगैर अच्छाई की उम्मीद नहीं रखनी। एक तो इससे ये निकलता है, आप नोट कर लें। कुछ किए बगैर अच्छाई की उम्मीद ना रखें, क्योंकि जो रब किसी का जरा भर किया हुआ अमल जाया नहीं करता ना, तो इसी तरह वो रब जो है नाइंसाफी से काम नहीं लेंगे। कि ऐसा नहीं होगा कि एक इंसान, उसने दुनिया में 100% अल्लाह को राजी करने की कोशिश की, और दूसरा पर्सन उसने 1% भी कोशिश नहीं की, तो रोजे क़यामत वो दोनों फर्स्ट आ जाएं। आप बताएं, एक आम फहम रखने वाला इंसान भी इस चीज को अंडरस्टैंड कर सकता है। बताएं, एक वो शख्स जिसने मेहनत की हो बहुत ज्यादा, और एक वो जिसने मेहनत नहीं की हो, दोनों में से कौन फर्स्ट आएगा? दुनिया में ही हम इस चीज का इतना एक्यूरेट जवाब दे देते हैं, तो आखिरत से मुतालिक क्यों हम कंफ्यूजन्स का शिकार रहते हैं? जिसने जो चीज ज्यादा दुनिया में, मेहनत की। हाँ, जो चीज दुनिया में मुमकिन नहीं हो सकती, वो आखिरत में कैसे मुमकिन हो सकती है, जो कि इस दुनिया से ज्यादा बेहतर जगह है। अल्लाह के यहाँ जिस चीज की बिना पर उसकी इंसान की कदर कीमत होती है ना, वो उसके अच्छे अमल है। नेकियों की तरफ दौड़ना है। और दूसरी बात ये यहाँ से पता चल रही है कि हमारे माशरे में भी ना मर्द को थोड़ा सुपीरियर समझा जाता है। अरब माशरे में भी इसी तरह था। औरतों के कोई राइट्स ही नहीं थे, कोई हकूक ही नहीं थे। तो अल्लाह फरमा रहे हैं, मर्द हो या औरत, दोनों में से जो भी कोई नेक अमल करे, मेरी निगाह में दोनों बराबर हैं।
फल्लदीना हाजरू, वो लोग जिन्होंने हिजरत की, व उखरिजू, और वो निकाले गए, मिन दियारिहिम, अपने घरों से, व ऊदू, और वो अजियत दिए गए, फी सबीली, मेरी राह में, वक़ातलू, और उन्होंने जंग की, व कुतिलू, और वो मारे गए, लव कफ़िरन, अलबत्ता मैं ज़रूर दूर कर दूंगा, अनहुम, उनसे, सय्यआतिहिम, बुराइयां उनकी, वला उदखिलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, और अलबत्ता मैं ज़रूर दाखिल करूंगा उन्हें बागात में बहती हैं उनके नीचे से नहरें, सवाबन, बदला है, मिन इंदिल्ला, अल्लाह के पास से, वल्लाहु, और अल्लाह, इंदहु, उसके पास, हुस्नुस सवाब, अच्छा बदला है। यहाँ पे नेक अमाल की एक फहरिस्त है पूरी की पूरी। उसमें सबसे पहली है हिजरत, दीन की वजह से, अल्लाह की अताअत के रास्ते में कोई तकलीफ़ दिए जाना, तो ख़वातीन को भी इस रास्ते पे चलते हुए बहुत सी तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। और फिर उसके बाद तीसरा काम है, उन्होंने जंगें लड़ी, मारे गए, घर से निकले, रिश्तेदारों से निकले, और उन्होंने अपनी जानें इस रास्ते में कुर्बान की और शहीद हो गए, तो अल्लाह फरमा रहे, मैं उनके सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा। शहीद के बारे में तो हमने पहले ही पढ़ा था कि उसका पहला कतरा अभी ज़मीन पे गिरता है, एक तो उसके सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, दूसरा वो जन्नत में दाखिल कर दिया जाता है। ला ये गुर्रन्नका, ना धोखे में डाले तुझको, तकल्लुबु, चलना फिरना, अल्लदीना, उन लोगों का, कफरू, जिन्होंने कुफर किया, फिल बिलाद, शहरों में। तो उनकी गर्ज क्या है? घूमने फिरने की, तिजारत भी हो सकती है, और सैरो तफरी भी, तिजारत प्लस सैरो तफरी। कुफार के लिए जो है वो दुनिया में वसाइल बहुत ज़्यादा हैं, तो ऐसे लोगों का हाल देखकर अल्लाह फरमा रहे हैं, तुम धोखे में ना पड़ो कि ये कामयाब लोग हैं। हम जब ये देखते हैं कि वो लोग जो ईमान लेकर भी नहीं आए, कुफर पर भी हैं, जिनकी ज़िंदगी में ना दीन है, ना मजहब है, ना खुदा है, इन सब बातों के बावजूद वो खूब तरक्की कर रहे हैं, तो कोई किसी इंसान के दिल में ख्याल आ सकता है कि अच्छा, मैं दीन की वजह से, दीन के रास्ते पे चलने की वजह से मैंने क्या पाया, या हो सकता है इस बात को लेके कुछ लोग प्रोपागेंडा करें, और जो लोग दीन के रास्ते पे चल रहे हैं उनको उनको इस तरह की बात पेश करें इस रास्ते से हटाने के लिए। तो तकलीफ़ें दिया जाना, घरों से निकाला जाना, ये डिप्रेशन की कैफियत पैदा करती है ये चीज़। तो यहाँ कहा जा रहा है कि जो लोग दुनिया के मकासद के लिए घूम फिर रहे हैं, तो उनका ये फ़ायदा भी वक्ती है। काफरों के कारोबार और सरगर्मियाँ तुम्हें धोखे में मुब्तला ना करें। मता उन कलील, फ़ायदा है थोड़ा सा, सुम्मा मअवाहुम जहन्नुम, फिर ठिकाना उनका जहन्नुम है, व बिअसल मिहाद, और कितना बुरा ठिकाना है। इसके बरक्स एक वो शख्स है जो आखिरत के फ़ायदे के लिहाज से बहुत फ़ायदेमंद है, तो असल फ़ायदेमंद वो है जो हमेशा के फ़ायदे हासिल करने वाला हो, ना कि थोड़े से वक्ती फ़ायदे हासिल करने वाला हो।
آیت نمبر 198، لاکن الذین اتقوا، لیکن وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا، ربہم اپنے رب سے، لہم ان کے لیے جنات باغات ہیں، تجری بہتی ہیں، من تحتی الانہار ان کے نیچے سے نہریں۔ تو ہمیشہ کا فائدہ کن کے نصیب ہوگا؟ تقوی اختیار کرنے والوں کو۔ ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کے پاس سے ایک مہمانی ہے۔ اور یہاں کیا بتایا جا رہا ہے؟ وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارِ، جو کچھ اللہ کے پاس ہے اچھا ہے نیکوکاروں کے لیے۔ دنیاوی فائدے حاصل نہیں کر سکتا یا کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو وہ اس پر افسوس کرتا ہے۔ تو اور کئی بار یہ ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ان کے پاس دنیا کا بہت سا مال و متاع اکٹھا ہو جاتا ہے، تو انسان وقتی طور پہ کیا سمجھتا ہے کہ اس کی کوئی عزت اور ویلیو نہیں ہے۔ یعنی ہمارے ہاں عزت کا معیار کیا ہے؟ بتائیں ہمارے ہاں۔ جی بتائیں ہمارے ہاں عزت کا معیار کیا ہے؟ کہ جس کا پاس مال زیادہ ہوتا ہے اس کے ساتھ عزت کی جاتی ہے۔ کرتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کا اخلاق بھی اچھا نہ ہو سکتا ہے اس کے کریکٹر میں کوئی بہت غلط چیزیں ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے ارد گرد ایک ہجوم نظر آتا ہے، اس کی ایک عزت اور ویلیو نظر آتی ہے، اس کی بات کی امپورٹنس نظر آتی ہے۔ اس کے مقابلے میں ایک وہ شخص جس کا اخلاق بہت اچھا ہے اور اس کا کریکٹر بہت اچھا ہے، وہ گناہوں سے بچتا ہے، اللہ کا تقوی لیے ہوئے ہے، اگر دنیاوی لحاظ سے اس کے پاس مال و دولت اتنا نہیں ہے تو کئی بار اس کے ارد گرد لوگوں کا اتنا ہجوم نظر نہیں آئے گا، کیونکہ لوگ اس کے ساتھ معاملہ کرنا ہمارے ہاں پسند کرتے ہیں جہاں سے ان کو مالی لحاظ سے بینیفٹ مل رہا ہو۔ تو ایسے میں ایک دین پہ چلنے والا انسان ہو سکتا ہے اس کو یہ خیال آئے کہ اس کی کوئی عزت نہیں ہے، کیونکہ جس کے پاس دنیا زیادہ ہے بہت سے لوگوں کی نظروں میں اسی کا جو ہے وہ معزز نظر آئے گا۔ تو یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں، اور تسلی کیا ہے کہ یہ چند روز کی دنیا ہے، اور اس کے بعد جو اصل مہمانی ہے نا نزولن، وہ اللہ کے پاس ہوگی، وہ کائنات کے رب کا مہمان ہوگا، جو تقوی لیے ہوئے ہوگا نا وہ اللہ کے ہاں اس کی مہمانی ہوگی، اور بہت زبردست طریقے سے مہمانی ہوگی۔ اگر کسی نے اللہ کی خاطر وقتی فائدوں کو قربان کر دیا تو وہ نقصان میں نہیں ہے، اسے بہت بڑا فائدہ ملنے والا ہے روز قیامت۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک تسلی ہے نیکوکاروں کے لیے، اور بہت زبردست تسلی ہے۔ ان الابرار لفی نعیم، نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے۔ قرآن میں ایک جگہ ہم نے نیک لوگوں کے بارے میں پڑھا ہے، آیت نمبر 199، وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ، اور بے شک اہل کتاب میں سے البتہ جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر، وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ، اور جو نازل کیا گیا تمہاری طرف سے مراد ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا اشارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا جا رہا ہے۔ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ، اور جو نازل کیا گیا ان کی طرف ڈرنے والے ہیں اللہ کے لیے۔ ان کی طرف کیا نازل کیا گیا؟ تورات اور انجیل۔
उनकी क्वालिटीज़ क्या हैं? ला यश्तरूना, नहीं बेचते, भी आयात अल्लाह, बदले अल्लाह की आयत के, समनन कलीला, थोड़ी कीमत। उलाइका, यही लोग, लहुम, उनके लिए, अजरुहुम, अजर उनका, इंदा रब्बिहिम, उनके रब के पास है। ऐसे लोगों का अजर उनके रब के पास है, और बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। तो अहले किताब में से कुछ ऐसे भी हैं कि जब उनके सामने हक आता है वो उसे खुशी से कबूल कर लेते हैं। उनके अंदर अल्लाह के लिए आजी होती है, उनका अजर अल्लाह के पास महफूज है। सूरह कसस में भी हमने आता है एक जगह, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा मिन क़ब्लिही हुम बिही मुमिनून, जिन लोगों को हमने इससे पहले किताब दी थी वो उस पर ईमान लाते हैं। व इज़ा युतला अलैहिम क़ालू आमन्ना बी, और जब उनके सामने ये किताब पढ़ी जाती है वो कहते हैं हम इस पर ईमान लाए। इन्नहुल हक्कु मिन रब्बिना इन्ना कुन्ना मिन क़ब्लिही मुस्लिमीन। तो उम्मत मुस्लिमा अगर इस बुनियादी जिम्मेदारी को पूरा करना चाहती है तो उसे उसके लिए सब्र और तकवा की ज़रूरत है। इसीलिए यहाँ पे जो पहला लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है वो इस्तेमाल हो रहा है अगली आयत में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्बिरु, सब्र करो, व साबिरु, और मुकाबले पर सब्र करो, व राबितु, और तैयार रहो, वत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से, लअल्लकुम, ताकि तुम तुफलिहून, तुम फलाह पा जाओ। सब्र रोकने और बांधने के मानों में आता है, यानी खुद पर कंट्रोल रखो, अल्लाह की अताअत पर खुद को बांधो। ये इसके आप जो रेलेवेंट माना है वो लिख लें। इस बिरू से क्या कुछ मुराद हो सकता है? खुद पे कंट्रोल रखो, अल्लाह की अताअत पे खुद को बांधो, और फिर है गुनाहों से खुद को रोकना, ये भी इस बिरू में आ जाता है। मुसीबतों मुसीबतों और परेशानियों में खुद को रोके रखना बेसब्री से। ऐसी बातें ना की जाएं जिससे अल्लाह ताला नाराज हो, जिसका नतीजा कुछ भी ना निकले। और साबिरू का जो माना है इसका मतलब है सख्त सब्र, ज्यादा सब्र, एक दूसरे से बढ़ चढ़ के सब्र करना। एक दूसरे से बढ़ चढ़ के सब्र करना, और दुश्मन के मुकाबले में साबित कदमी, दुश्मन के मुकाबले में साबित कदमी। और तीसरा वर्ड है राबितू, ये रब से है, यानी तैयारी करो। जंग की तैयारी के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, या तबलीग की तैयारी के लिए भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है। फिर इसी तरह अपने नफ्स को नेकियों पर तैयार रखना, अच्छे कामों पर आमादा रखना, माशरती ताल्लुकात को मजबूत रखना, माशरती ताल्लुकात को मजबूत रखना, सिला रहमी करना, सिला रहमी भी इसमें आ जाता है। दूसरों से एहसान का सलूक करना,
حدیث میں حدیث میں یہ لفظ جو ہے نا رابطو، ایسی حالت کے لیے بھی استعمال ہوا ہے جب وضو پہ دل نہ چاہ رہا ہو اور مسجدوں میں دور سے چل کر جانا پڑے، نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا پڑے، اس کے لیے بھی رباط کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، کیونکہ اس میں بھی انسان کو اپنے نفس کو تیار کرنا پڑتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا کہ میں تمہیں وہ چیز بتاتا ہوں جس سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما دے اور تمہارے درجات بلند کر دے۔ وہ چیزیں یہ ہیں، اس میں سب سے پہلا ہے وضو پوری طرح کرنا، چاہے سردی ہو۔ پھر نمبر سیکنڈ، مسجد کثرت سے جانا، یعنی دین کے کاموں پر پوری طرح چوکس رہنا، چاہے اچھے حالات ہوں یا برے حالات۔ لیکن بڑے دکھ کی بات ہے کہ آج ہم لوگوں نے دوسری چیزوں کو تو بہت زیادہ ویلیو اور امپورٹنس دے رکھی ہے، لیکن قرآن اور اسلام اور دین جو ہے اس کو ہم حقیر سمجھتے ہیں۔ آج ہمارے اندر اسلام پر عمل کرنے کا فخر باقی نہیں رہا، جبکہ یہ صحابہ کرام کا بہت بڑا فخر تھا کہ وہ دین اسلام پر عمل کر رہے ہیں، دین اسلام کو آگے پہنچا رہے ہیں۔ ہم شرمندہ ہیں اسلام کو لے کر، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ ہماری ترقی کے راستے میں ایک بہت بڑا بیریئر ہے۔ اسی لیے ہم خواتین نے بھی جو ویسٹ ہے ان کو دیکھ کے اپنے لباس مختصر کر لیے کہ شاید یہ ترقی کی علامت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو تب تک ترقی نصیب نہیں کریں گے جب تک وہ اس قرآن کو دوبارہ سے تھامیں گے نہیں۔ صحابہ کرام اس قرآن کی وجہ سے ہی انہوں نے اتنا بلند مقام اور مرتبہ حاصل کیا اور دنیا میں بھی ترقی کی۔ تو یہاں پہ ام، تین طرح کے احکامات دیے جا رہے ہیں مسلمانوں کو کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ پھر کنتم خیر امت اخرجت للناس، اور پھر آخر میں کیا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، اور رابطوں میں تعلقات کا آپس میں بہتر رکھنا بھی آ جاتا ہے۔ تو ہمیں جب بھی ہم کسی جگہ پہ جائیں، ہمیں وہاں پہ لوگوں کے ساتھ ایک اچھا تعلق اور انٹریکشن رکھنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم سائڈ پہ ہو کے بس بیٹھ جائیں، کسی سے سلام نہ لیں، کسی کو بلائیں نہ۔ نہیں، ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے اگر ہم کسی گیدرنگ میں جاتے ہیں، وہاں پہ کچھ نون لوگ ہیں اور کچھ ان نون، لیکن سب ہمارے قریب میں ہی بیٹھی ہوئی ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹھی ہوئی ہیں، تو ہم کیا کریں، سب سے حال احوال لیں۔ جیسے کئی بار ہمیں کسی گیٹ ٹوگیدر میں انوائٹ کیا جاتا ہے نا، تو ہمارے ارد گرد بہت سی ایسی فیمیلز بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں جن کو ہم نہیں جانتے ہوتے، جو کسی اور کے ریفرنس سے ہمیں جانتی ہیں یا پہچانتی ہیں۔ تو ان سب کو بھی ہمیں اگر موقع ملے تو ضرور سلام کرنا چاہیے، ان سے حال احوال کرنا چاہیے۔ تو اس آیت میں امت وسط کا رول ادا کرنے کی خصوصی ہدایت دی گئی ہے۔ تم آگے نہیں بڑھ سکتے جب تک آیت کے اس حصے پہ عمل نہ کرو، جب تک تمہاری زندگی میں صبر اور تقوی نہ ہو، اور اگر تمہاری زندگی میں صبر اور تقوی ہوگا تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ چلیں، الحمدللہ ہماری سورہ آل عمران مکمل ہو چکی ہے آج۔
اس کے بعد جو ہے ہم 11th پارا اسٹارٹ کریں گے، کیونکہ اگلی جو کچھ صورتیں ہیں وہ تھوڑی سی ٹف ہیں، کہ اس میں احکامات زیادہ ہیں، سورہ نساء اور اس سے اگلی صورتیں۔ 11th پارے سے جو ہے نا وہ کچھ ہاں آسان ہے، تو ہم پہلے وہ کریں گے، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ پیچھے سے کور کریں گے۔ چلے ان آیات میں سے میں آپ سے کوشچن پوچھ لیتی ہوں۔ یہاں پہ یہ جو ورڈ ہے آیت 196 میں، تقلب الذین کفروا فی البلاد، یہاں ملکوں میں پھرنے سے کیا مراد ہے؟ مراد تجارت یا سیاحت۔ کفروں کی دنیاوی شان و شوکت۔ آیت 196 اور 197، کافروں کی دنیاوی ترقی سے مرعوب کیوں نہیں ہونا؟ کیونکہ جو دنیاوی ترقی ہے یہ تھوڑا سا فائدہ ہے ان کے لیے، اور ان کا اصل ٹھکانہ جہنم ہے۔ ہم، اور ان کا آخرت میں کوئی بدلہ نہیں ہوگا۔ آیت 198 سے بتائیں تقوی والوں کا کیا بدلہ اس آیت میں بتایا گیا ہے؟ کہ ان کے لیے جنت میں باغات ہوں گے جن کے نیچے سے نہریں گزرتی ہیں، اور ہاں ان جی۔ کی اللہ تعالیٰ کے پاس مہمان نوازی کی جائے گی۔ ہم، آیت 199، کون سے اہل کتاب کے لیے اللہ کے پاس ان کا اجر ہے؟ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ہاں جی۔ اور اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لائے۔ جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، جی۔ جو اللہ کی آیات کو قیمت کے عوض نہیں بیچتے۔ آئے 200، ایمان والوں کو یہاں کیا کیا احکامات دیے جا رہے ہیں؟ ایمان والوں کو صبر کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ آپ عربک میں بتائیں، اسبرو۔ اصبروا صابروا اور رابطوں۔ اور اتقوا اللہ۔ اسبرو کی وضاحت کریں۔ اصبروا سے مراد خود پر کنٹرول کرنا، اللہ ہوں کی اطاعت کو خود کے ساتھ پالنا، اور جی۔ گناہوں سے دور رہنا، اور مصیبت اور پریشانی میں خود کو بے صبری سے روکنا۔ اور اللہ کی فرما برداری پہ جمے رہنا، یہ بھی اس میں آ جائے گا۔ وہی ہو جاتا ہے کہ اطاعت پہ خود کو باندھنا۔ صابروں سے کیا مراد ہے؟ صابروں سے مراد سخت صبر ہے، اور بڑھ چڑھ کر صبر کرنا، دشمن کے مقابلے میں ثابت کرنا۔ رابطو اور اتقوا اللہ کی وضاحت کریں۔
اور الرابطوں سے مراد تبلیغ یا جنگ کی تیاری کرنا، صلہ رحمی کرنا، معاشرتی تعلقات کو محفوظ رکھنا، احساس احسان کے ساتھ سلوک کرنا، اور نفس پر قابو رکھنا۔ جی۔ اور اتق اللہ سے مراد اللہ سے ڈرنا، یعنی تقوی اختیار کرنا۔ رابطوں میں یہ بھی آ جائے گا کہ اپنے نفس کو باندھ کے رکھنا، کہ ہمارا نفس جو ہے وہ ہمارے کنٹرول میں ہو، ہم اپنے نفس کے کنٹرول میں نہ ہوں۔ یعنی ایسا نہ ہو کہ پورا دن ہمارا نفس ہم سے کام کرواتا ہو، جی اچھا سونے پہ دل چاہ رہا ہے سو جائیں، کھانے پہ دل چاہ رہا ہے کھا لیں، کلاس اٹینڈ کرنے پہ دل نہیں چاہ رہا نہ اٹینڈ کریں، نماز پڑھنے پہ دل نہیں چاہ رہا تو نماز چھوڑ دیں۔ اس کا مطلب ہے ہم اپنے نفس کے کنٹرول میں ہیں، ہمارا نفس ہم سے پورا دن کام کرواتا ہے، ہم نے اپنے نفس کو کنٹرول کرنا ہے، اس کو لے کے جائیں چلیں۔ اور نفس کو کنٹرول ایسے کرنا ہے کہ جو کچھ اللہ نے ہم سے تقاضا کیا ہے ہم اپنے نفس سے وہ منوائیں، وہ کام کروائیں ہم، تو اس سے پھر اس کی ایک ہیبٹ ڈیولپ ہو جائے گی۔ جملہ اسمیہ میں مرکبات کا استعمال، جملہ اسمیہ کسے کہتے ہیں آپ کو یاد ہے؟ مبتدا اور خبر کے بارے میں، مبتدا پہ کون سا اعراب ہوتا ہے اور خبر پہ کیا اعراب ہوتا ہے، دونوں کی کیا کوالٹیز ہوتی ہیں؟ مبتدا پہ کون سا اعراب ہوتا ہے اور خبر پہ کون سا ہوتا ہے؟ جی، زید صالح، یہ جملہ اسمیہ ہے، زید صالح ہے، جملہ اس میں ایک کمپلیٹ جملہ ہوتا ہے، اور جو مبتدا ہے وہ بھی مرفوع ہوتا ہے، خبر بھی مرفوع ہوتی ہے، لیکن دونوں میں جو فرق ہے وہ وسعت کا ہوتا ہے، مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور خبر نکرہ ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جملہ اسمیہ میں مرکبات بھی استعمال ہو سکتے ہیں، جیسے کل ہی ہم نے ایک مرکب پڑھا، مرکب جاری، پھر ہم نے اس سے پہلے مرکب اضافی پڑھا تھا، ایک مرکب توصیفی ہوتا ہے جس میں موصوف اور صفت ہوتے ہیں، موصوف کہتے ہیں جس کی کوالٹی بیان کی جا رہی ہو، جیسے الرجل، الرجل الطویل، لمبا آدمی، یا رجل طویل۔ تو یہاں پہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جملہ اسمیہ میں مرکبات بھی استعمال ہو جاتے ہیں، کبھی مبتدا کی جگہ پہ مرکب آ جاتا ہے تو کبھی خبر کی جگہ پہ، جیسے لمبا آدمی نیک ہے۔ اب لمبا آدمی میں بتائیں کہ مرکب کون سا ہے اور کون سا مرکب ہے؟ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے۔ اب ہم اس کو عربی میں کنورٹ کرتے ہیں، جیسے پہلی مثال تھی نا لمبا آدمی نیک ہے، تو پہلے ہم لمبے آدمی کو کنورٹ کرتے ہیں عربی میں۔ تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو
अम, जिसकी क्वालिटी बयान की जा रही होती है ना, वो पहले आता है मौसूफ, अर्रजुलु अत्तवीलु, लंबा आदमी। और नेक है की अरबी होगी सालिहुन, अर्रजुलु तवीलु सालिहुन। तो यहाँ पे बताएं क्या चीज मुरक्कब सूरत में आ रही है, मुब्तदा या खबर? मुबतदा। मुब्तदा। मुब्तदा मुरक्कब सूरत में आ रहा है। तो ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। पहले जो हमने मिसालें पढ़ी थी ना, वो मुफरद मिसालें थी, एक एक। जईदुन सालिहुन, या अल मुस्लिमु सालिहुन, या अल मुमिनु सालिहुन। फिर दूसरा है कुरान अल्लाह का कलाम है, अल कुरानु कलामुल्लाही। अब बताएं यहाँ पे क्या चीज मुरक्कब है? हाँ जी, मुब्तदा मुरक्कब है या उसकी खबर? खबर। जी खबर। रसूल की अतात अल्लाह की अतात है, इसमें भी इताअतुर रसूली इताअतुल्लाही। इसमें आप बताएं, दोनों ही मुरक्कब सूरत में हमें नजर आ रहे हैं, मुब्तदा भी और खबर भी। तो ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। तो जुमला एक्सटेंड हो सकता है। इसकी अब हम थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। जैद ने एक लड़का है। अब पहले आप ये देख लें कि क्या चीज मुरक्कब सूरत में आ रही है, उसको आप अंडरलाइन कर लें। जैद तो नहीं है, नेक लड़का मुरक्कब है, इसका मतलब है खबर यहाँ पे मुरक्कब है। तो इसको बनाएं आप, मरफू ही बनाना है आपने। लड़के को कहते हैं वलदुन, तो कैसे बनाएंगे आप? अस्सैतुन जी बलदुन सालिहुन। शाबाश, ये जुमला इस तरह से बनेगा। तो इसका तर्जमा क्या होगा कि जैद नेक लड़का है। ये एक पूरा कंप्लीट जुमला इसमें है जिसमें मुरक्कब का इस्तेमाल हो रहा है। ये मुरक्कब कौन सा है? नेक लड़का। इस मुरक्कब का नाम क्या है? बेइजाफी। मुरक्कब तौसीफी, जिसमें जिसके दो जुज होते हैं, मौसूफ और सिफ्त। मुरक्कब इजाफी में पोजेशन होती है। जैसे ये अगली मिसाल में आ रहा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल, जिसमें कुछ पोजेशन या मलकियत जाहिर हो ना। जैद की किताब, मेरा कमरा, मेरा कलम, अल्लाह के रसूल। तो इसको मुरक्कब इजाफी कहते हैं। अब यहाँ भी खबर आ रही है मुरक्कब सूरत में, आप इसको कन्वर्ट करें, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, कैसे बनाएंगी? मुरक्कब इजाफी में मुजाफ पहले आता है और मुजाफ इलैहि बाद में आता है। यानी अगर अल्लाह के रसूल हैं तो रसूल की अरबी पहले बनाएंगे और अल्लाह बाद में आएगा। मोहम्मद जी मोहम्मद, रसूलुल्लाह। शाबाश, मोहम्मदुन रसूलुल्लाही। तो इसका तर्जमा होगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह तमाम इंसानों का रब है। अल्लाह तमाम इंसानों का रब है। अब सबसे पहले तो अल्लाह ताला आ जाएंगे, अल्लाहू। फिर उसके बाद इसी तरतीब से आप कन्वर्ट करती जाएं। पहले रब की अरबी बनाएं, फिर इंसानों की, अन्नास, और फिर तमाम की। तमाम को कहते हैं अजमाइन। अल्लाहु रब्बुन नासी अजमाइन। अल्लाह ताला तमाम जहानों के रब हैं। अल्लाहु रब्बुन नासी अजमाइन।
अल्लाह ताला, अल्लाह बदले के दिन का मालिक है। अल्लाहु, फिर उसके बाद सबसे पहले मालिक, और फिर बदले के दिन के लिए यौमुद्दीन। अल्लाहु मालिक यौमिद्दीन। जी, अल्लाहु मालिकु यौमिद्दीन। क्योंकि ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी है और इसमें भी पेश का ही इस्तेमाल होता है। अल्लाहु मालिकु यौमिद्दीन, ये किताब नहीं है। सबसे पहले इसम इशारा लगाएं, करीब का। अच्छा, हमने मुरक्कब इशारी भी पढ़ लिया है। मुरक्कब इशारी पढ़ लिया है ना हमने। तो ये किताब मुरक्कब इशारी है, जिसमें किसी की तरफ, चीज की तरफ इशारा किया जाए। तो ये के लिए हादा, और किताब के लिए अल किताबू। तो ये मुरक्कब इशारी हो जाएगा। हादल किताबु नई है, जदीदुन। ये जैद के बेटे हैं। जमा के लिए कौन सा इसम इशारा इस्तेमाल होता है? हाउलाई। हाँ जी, हाँ उलाई, जैद के बेटे। बेटे को क्या कहते बेट बनूना, जमा। इब्न एक होता है, और बनूना। हैं? हाउलाई बनून सैदुन। बनू जईदिन, हमने पढ़ा था कि तस्निया और जमा में अगर नून लगा हुआ हो तो उसको मुजाफ बनाते हुए वो नून गिर जाता है। हाँ उलाई बनू जईदिन। हामिद का भाई सच्चा है। भाई को कहते हैं अखुन। तो अखुन अखुन। की जो मरफू अखुन की जो मरफू हालत है ना, वो अखू होती है। वाव का इजाफा हो जाता है अखुन के साथ। अखू हामिदिन, हामिद का भाई सादिकुन, सच्चा है। अल्लाह मुत्तकियों का वली है। अल्लाहु वलियुल मुत्तकीन। शाबाश, अल्लाह वलीयुल मुत्तकीन। नमाज मोमिन की मेराज है। मेराज के लिए मेराज वर्ड ही इस्तेमाल होगा। अस्सालिकु। अस्सलातु। अस्सलातु। अल अलमेराजुल मुबीन। नहीं, मोमिन की मेराज हमने मुरक्कब इजाफी बनाना है। मुरक्कब इजाफी में मजाफ के साथ अलिफ लाम नहीं आता। अस्सलातु मेराजुल अस्सलातु मोमिन। मेराजुल। मुजाफ इलैहि के साथ अलिफ लाम आता है, मेराजुल मोमिनी। दुआ इबादत का मग्ज है। मग्ज को कहते हैं मुखुन। दुआउ मुखुल इबादती। दुआ इबादत का मग्ज है। दुनिया आखिरत की खेती है। खेती के लिए दार का लफ्ज इस्तेमाल होता है। दुनिया दारुल आखिर। वैसे इसका क्या मतलब है कि दुनिया आखिरत की खेती है? ये मतलब हम दुनिया में जो करेंगे तो इस हिसाब से हमारी आखिरत डिसाइड होगी। हम्म हमारे जैसे अमाल होंगे ना, वो हमें वही वहां पे नजर आएंगे। जिसने दुनिया में अच्छे अमल किए होंगे, अल्लाह को राजी करने की एफर्ट की होगी, आज भी हमने जैसे पढ़ा, जिसने अपनी जिंदगी में अम, इस्बिरू, साबिरू, राबितू से काम लेते हुए और अल्लाह का तकवा लिए हुए अपनी सारी जिंदगी गुजारी होगी, उसकी जो फसल होगी ना रोजे क़यामत, वो बहुत अच्छी और वैल्यूएबल होगी। बहुत उसकी कीमत होगी। बहुत उसका अजर सवाब होगा। और जिसने अपनी ख्वाहिशात नफ्स के मुताबिक जिंदगी गुजारी होगी, कि पूरा दिन बस उसका नफ्स ही उसको चलाता था,
دل کیا تو کھا لیا، سونے پہ دل کیا سو گئے، آؤٹنگ پہ دل کیا تو آؤٹنگ پہ نکل گئے، بغیر یہ دیکھے کہ آ، اذان کا وقت ہے یا نماز کا وقت ہے، تو یعنی اس طرح کی زندگی گزاری جس طرح نفس نے چاہا، تو پھر جو کھیتی ہوگی نا، آخرت کی کھیتی، جب وہ کام کیے ہی نہیں جو مطلوب تھے، پھر کھیتی بھی خراب خراب قسم کی ہوگی، جو فروٹفل یا فائدہ مند نہیں ہوگی، ناقص ہوگی، اس میں نقص ہوگا، کیونکہ دنیا میں انسان کے عمل میں نقص تھا تو وہ اس کو اپنی آخرت کی کھیتی میں بھی نظر آئے گا۔ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے۔ اللہ نور السماوات جی، اللہ نور السماوات والارض۔ اللہ تمام جہانوں کا مالک ہے۔ اللہ تمام جہانوں کا مالک ہے۔ مالک کے لیے رب بھی آپ استعمال کر سکتے۔ یہ تو اللہ رب جی، رب العالمین، وہ پنکھا پرانا ہے، پنکھے کے لیے مرواہا کا لفظ استعمال ہوتا ہے جس کے آخر میں گول تا بھی آتی ہے، مرواہت۔ وہ پنکھا، وہ کے لیے تل کا، میں آپ کو لکھ کے دکھاتی ہوں۔ جی بنائیں جملہ۔ دل کا مرحت جی، پرانے کے لیے قدیم۔ دل کا میرا قدیم ہاں جی، مرواہا، یہ دیکھیں میں نے لکھا ہے، تلک المرواہۃ قدیمۃ، ایسے لکھا جائے گا۔ اچھا، میں اب آپ سے اس میں سے کچھ چیزیں پوچھتی ہوں۔ لہم کے بارے میں بتائیں کہ اس میں ہم کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ جمع مذکر کی طرف۔ تو کون ہے جمع مذکر؟ کن کی دعا قبول کر لی تھی؟ کون سی آیت میں؟ جی، کون سی آیت میں؟
आज वाली आयत 195। कल हमने जो उलुल अलबाब थे उनकी दुआएं पढ़ी थी, तो उन्हीं की तरफ इशारा है हम का कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआएं कबूल कर ली। अमला आमिलिन कौन सा मुरक्कब है? काफी। इजाफी, शाबाश। मुजाफ इलैही से हमें पता चलता है कोई भी इसम सिर्फ दो हालतों में ही मजरूर होता है, इसके अलावा नहीं। या तो वो मुरक्कब जारी होगा, उससे पहले कोई हरूफ जारा में से इसम आ रहा होगा तब, या वो मुजाफ इलैही होगा। तो मुजाफ का इराब जो है ना, वो कुछ चीजों की वजह से तब्दील हो जाता है। जैसे वैसे तो पेश ही होती है, अमलु सालिहीन होना चाहिए था, लेकिन अब ये चूंकि मफूल बिही की जगह पे आया है इसलिए ये मंसूब है, अमला है। मिनकुम, मिनकुम का तर्जमा क्या बनेगा? तुम मुझसे। हाँ जी, यहाँ पे कुम में अल्लाह ताला मुजक्कर और मुन्नस दोनों को शामिल कर रहे हैं। फी सबीली कौन सा मुरक्कब है? मेरे रास्ते में। मुरक्कब इज़ाफ़ी दो मुरक्कब हैं इसमें। और इशारी। मुरक्कब जारी और मुरक्कब इजाफी। मिन ताहतीहा कौन सा मुरक्कब है? मिन ताहतीहा। मिन, मिन से आप, इज़ाफ़ी। जी, जारी प्लस इजाफी। मिन ताहती जारी है और ताहतीहा इजाफी है। मिन इंदिल्लाही। तारी और इज़ाफ़ी। हाँ, जारी और इजाफी। इंदहू, उसके पास। इज़ाफ़ी। हुस्नु सवाबी। हुस्नु सवाबी। तौसीफ़ी। हाँ जी, इजाफी है, सवाबी से हमें पता चल रहा है। मअवाहुम, मअवाहुम। और इज़ाफ़ी। इजाफी। लहुम, इज़ाफ़ी। जी। फीहा, काफ़ी। फीहा, फी हरूफ जारा में से है। हमेशा रहने वाले हैं उनमें। ये मुरक्कब जारी है। हाँ का इशारा किसकी तरफ जा रहा है? किस में रहने वाले हैं हमेशा? पीछे कौन सा वर्ड इस्तेमाल हुआ है मुअन्नस का?
जन्नत। हाँ, जन्नात। जन्नात। जन्नात कौन सा अम, इसम है? वाहिद, मुसन्ना या जमा? वाहिद है, मुसन्ना है या जमा है? सन्ना। जमा है। जमा। मुसन्ना होता तो ये जन्नतुन से जन्नतानी होता। ये जन्नात है, अलिफ ता लगा के। हमने पढ़ा कि गैर आकिल की जमा के लिए इशारा वाहिद मुअन्नस का इस्तेमाल होता है। तो जन्नात जो है वो नॉन लिविंग थिंग में से है, इसलिए इसके लिए हा की ज़मीर इस्तेमाल हुई है, हुन्ना की इस्तेमाल नहीं हुई। समनन कलीला कौन सा मुरक्कब है? समनन कलीला मुरक्कब तौसीफी। सरीउल हिसाब। यूसफी। शाबाश, बारकल्लाहु फीक। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।